रथों पर काम क्या होता है? रथों जो लोहे के होते हैं उस पर तीर अंदाज, एक सलाहदार उसके पीछे होता है, एक कोचवान होता है जो भगाता है, और एक तीर अंदाज होता है, ये तरीका होता है। और जो तीर चलाने वाला होता है तेजी के साथ तीर चलाता है, और पीछे वाला जो सलाहदार होता है जल्दी जल्दी से वो दूसरे कमान को तैयार रखता है, उसको पकड़ाता है, वो चलाता है, वो वापस करते होते देर में दूसरी कमान तैयार है, इतनी तेजी के साथ तीरबाजी करके जो है हलाक करते हैं। लेकिन तुझको इज्जत नहीं मिलेगी, और एक औरत को इज्जत मिलेगी, उसका नाम याएल है। क्या नाम है उस औरत का? बहनों बेटियों, औरतों की खुदा की निगाह में इतनी इज्जत है। खुदा औरतों से काम लेता है, खुदा माओं से काम लेता है, लेकिन माएँ और औरतें और बहनें किस तरह के रूहानी होनी चाहिए? स्पिरिचुअल माँ, स्पिरिचुअल बहन, स्पिरिचुअल बेटी फिर खुदा की निगाह में होती है, फिर खुदा की निगाह में होती है। खुदा ने दबूरा को बताया कि ठीक है, नहीं जाना ना, तो मैं फिर उस औरत को कम कराऊंगा, आमीन, और उसे काम दूंगा। हालेलुया। जंग शुरू हो गई, पढ़े आगे। दबूरा उठकर बर्क के साथ कादिश को गई, और बर्क ने जबूलून और नफ्ताली को कादिश में बुलाया, और 10,000 मर्द अपने साथ हमरा लेकर चढ़ा, और दबूरा भी उनके साथ चढ़ती। और अबरकीनी ने, जो मूसा के साले हबाब की नस्ल से था, कनानियों से अलग होकर कादिश के करीब जनीम के में बलूत के दरख्त के पास अपना डेरा डाला। तब उन्होंने ससीरा को खबर पहुंचाई कि बर्क बिन अबी योनिम कोहे तबूर पर चढ़ गया है, और ससीरा ने अपने सब रथों को, यानी लोहे के 900 रथों और अपने साथ के सब लोगों को लेकर दिगर अकवाम के शहर हरुसत से कसून की नदी को पर जमा किया। कसून की नदी की तरफ क्या किया? उनको जमा किया, और बड़ा पाटेखान बने आया है ससीरा, और जमीन बादशाह है 1,00,000 फौज, 900 रथ, और मैं तेन कच्चा छपा जाएगा, खा जाएगा, और 20 साल मैंने इन पर हुकूमत के, इनकी औकात क्या है? लेकिन ये नहीं उनको पता खुदा एक कदूस रब्बुल फौज हवा, खुदा कि उसकी फौज जो है किसके साथ है? बरक के साथ। किसके साथ है? तबूरा के साथ है, और वो और उसकी फौज और उसके फरिश्ते उसके साथ है, और तेरा वो हशर नशर कर देंगे। तबूरा ने बर्क से कहा, उठ, क्योंकि यही वो दिन है जिसमें खुदावंद ने ससीरा को तेरे हाथ में कर दिया। और खुदा ने उसको बताया, और दबूरा ने बर्क को कहा कि यही है दिन, दिस इज द डे दैट द लॉर्ड हैज मेड, ये गीत है, यही है दिन जो खुदावंद का है, और इस दिन का ख्याल करो। जैसे किसकी ने उस दिन को कंट्रोल कर लिया, उस दिन को अहमियत को जान लिया, और उसे तौबा कर ली, उसको राहें मिल गई, और इटली का सबसे बड़ा फौजर बन गया। यही है दिन। आज आपके पास दिन है, उस दिन जो दिन जब आप आगे उसको कंट्रोल कर रहे, यही है दिन जो खुदा का है, जिसमें खुदावंद ने ससीरा को तेरे हाथ में, जिसमें खुदावंद ने ससीरा को तेरे हाथ में कर दिया। ये दिन उठ जा। क्या खुदावंद तेरे आगे नहीं गया? क्या खुदावंद तेरे आगे नहीं गया? तब बर्क और वो 10,000 मर्द उसके पीछे पीछे कोई तबूर पर उतरे, और खुदावंद ने ससीरा को और उसके सब रथों और सब लश्कर को तलवार की धार से बर्क के सामने शिकस्त दी। खुदावंद खुदा लड़ा, बर्क के सामने ससीरा को और 900 रथों को तोड़ दिया, उनके पहिए टूट गए, जिनमें घोड़े बांधे हुए थे, वो क्या कहते हैं, वो रॉड्स होते हैं, वो टूट गए, रथ आगे चल नहीं सके। 900 रथ नकारा खुदा की कुव्वत कर दे, और खुदा की तलवार चली बर्क के सामने, और 1,00,000 बंदा मार गया, एक बंदा भी न बचा। और ससीरा रथ पर से उतरकर पैदल भागा, और
मैं मोहम्मद कहता हूँ शैतान भागने के लिए है, इब्लीस का मुकाबला करो वो तुमसे भाग जाएगा। और ससीरा का जब बरकत और गबूरा ने खुदा की रूह और उसकी कुव्वत से मुकाबला किया, एक माँ ने मुकाबला किया, एक माँ ने उबारा, एक माँ ने अपने जवान बच्चे को उठाया, एक माँ ने 10,000 और नौजवानों को उभारा, मोटिवेट किया, बेस्ट मोटिवेटर थी, उसने उनको नसीहत दी, उसने उनकी तरबियत की, उनको बताया कि खुदा ने इनको तेरे हाथ में कर दिया है, आज खुदा का दिन है। दिस इज द डे हैज द लॉर्ड हैज मेड, यही है दिन जो खुदा उनका है। हम होंगे शाद और खुशी करेंगे, जंग लड़ेंगे और खुशी मनाएंगे। और खुदा ने इनको अपनी तलवार से बर्फ के सामने मार दिया और ससीरा अपने रथ से निकला और भागा। ओए, जब गीदड़ की मौत आती है तो कहाँ जाता है? बोले शहर की तरफ भागता है। ये भी अपने एक अजीज दोस्त की शहर की तरफ, गांव की तरफ, डेरे की तरफ भागा हुआ जा रहा है। और जब भागा जा रहा है तो उसके सामने जो है ये 16वीं आयत पढ़े इसकी, 16वीं आयत, जब ये भागा हुआ जा रहा है तो क्या हुआ? ससीरा हबरकीनी की बीवी याएल के डेरे को पैदल भागा, हाँ, इसलिए कि हसूर के बादशाह याबीन और हबरकीनी के घराने में सुलह थी। तब याएल ससीरा से मिलने को निकला और उससे कहने लगा, आई मेरे खुदावंद आ, मेरे पास आ और हरासा ना हो। याएल नहीं याएल, वो वहां से गुजर रहा, भाग रहा है और याएल अपने खेमे के पास खड़ी है और याएल को खुदा ने बता दिया है यही है वो शख्स। उसने कहा आए मेरे खुदावंद आ, आए मेरे खुदावंद आजा आजा। खुदा ने उन्हें दसिया है तू ही है, तेनू मैं मारना है। अपने दिल में कह रही तेनू मैं मारना है, तेनू टिकाने ला देना है, तू कितने बैठेगा। खुदा ने देबूरा को बताया हुआ था कि याएल के हाथों ये मारा जाएगा। एक और सुना, कितनी तजलील है कि किसी औरत के हाथों एक बहुत बड़ा सरदार, एक बहुत बड़ा कमांडर, चीफ मारा जाए। आजा मेरे खुदावंद, आजा मेरे पास आ और हरासा ना हो, डरना। वो उसके और कैसे डर रहा था? हाय भड़का गया, दबूरा आ गई, खौफनाक था। आज जब किसी को बुजुर्ग होते हैं और डैड आ गई, कोई शैतान आ गया, हाँ बुजुर्ग आ गई, बुझाला माँ बुझाला। और ससीरा क्या कर रहा है? डर रहा है, खौफ, इसकी टांगें कांप रही है। इतना बड़ा सुरमा, 20 साल तक उसने बनी इस्राएल को तंग किया। एक माँ की दुआ, एक माँ की कुव्वत, एक माँ की मोटिवेशन, एक माँ जिससे खुदा कलाम करता है, उसने उभारा 10,000 लोगों के साथ वो हावी होगी, रथ तोड़ दिए, सब कुछ खत्म हो गया। और उसके साथ ससीरा भागा हुआ है, टांगें कांप रही है और हैरान है। और आगे कौन खड़ी है? तैयार खड़ी है। खुदा ने याएल को तैयार खड़ा किया हुआ है। याएल खड़ी है, इंतजार कर रही है, खुदा ने उसको खड़ा किया। आजा मेरे खुदा, हैरान ना हो, डर ना हो, मैं तुझे बना दूंगी। तो वो उसके पास डेरे में चला गया, वो उसके साथ डेरे में गया और उसने उसको कंबल उड़ा दिया। कंबल उड़ाया? तब ससीरा ने उससे कहा, जरा मुझे थोड़ा सा पानी पीने को दे। ससीरा ने क्या कहा? साव में चढ़िया है, पंजाबी के बयान में बड़ा मजा आएगा। साव में चढ़िया, दिल धक धक कर रहा है कि बरकते दबूरा मेरे पीछे उन कदर करनी आ रही है। लेकिन खुदा ने तो पहले दबूरा ने कह देता सी हैं की जाए कि इन्हें तो औरत मारेगी और उस औरत की इज्जत करेगी। बहुत तैयार है, कंबल उड़ा दिया। क्या उड़ा दिया? गर्माइश चढ़ गई। वो कहता है गला सूखा है, तो क्या है ना, जबलट क्या है ना, गला सूखा है। और सिवा सलारों के नाम कोई नहीं है, सिवा सलावरदार भी नहीं है, मददगार भी कोई नहीं। पानी हो, पानी दे दे मेरे को, पानी दे दे। उसने कहा मैं तेनू पानी नहीं कहती, मैं प्यासा हूँ। मैं तेरे दूध पियानी,
دودھ مشکیزہ کر دیا، खोलकर उसे पिलाया। اس کو پلایا۔ دودھ کیا کرتا ہے، دودھ کا فنکشن کیا ہے؟ جب دودھ پلایا جاتا ہے کتنی تھکاوٹ ہو وہ جاتی رہتی ہے اور نیند آ جاتی ہے۔ اور دبورا سسیرا نے وہ اب ہوتا ہے جوان ہے پورا کا پورا مشکیزہ کیا کر دیا، اس نے پی دیا اور اس کو کمبل تھکا ہوا رات کا جنگ کا اور نیند آ گئی، خراٹے مار رہے ہیں۔ تب اس نے اس سے کہا تو ڈیرے کے دروازے پہ کھڑی رہنا، ڈرا ہوا ہے دیکھ، اگر کوئی شخص آ کر تجھ سے پوچھے کہ یہاں کوئی مرد ہے تو کہہ دینا کہ نہیں۔ انہیں کہا میں نہیں آتا گی۔ تب خبر کی یاہل نے کہا میں نہیں بنا گی، بات تو سمجھا۔ عموماً ہوتے ہیں نا گھر میں بچوں کو کہہ دیتے ہیں جھوٹ بولنے کے لیے، ڈیڈی کا ایسے نہیں ہے، اور ڈیڈی نے بولا ہوتا ہے چھوٹے بچے جھوٹ سکھاتے ہیں شروع سے ہی، ڈیڈی ماما پاپا گھر میں نہیں آئے، دروازہ نہ پاپا گھر میں نہیں ہے، کئی بچے کیا کریں پاپا نے کہا تھا کہ پاپا گھر میں نہیں ہے، اور یہ بھی اسی اصول پر ہے، کوئی آپ کو پوچھے نا تو اس کو کہنا کہ یہاں کوئی شخص ہوا ہے۔ تب حبر کی بیوی جائل ڈیرے کے حبر کی بیوی جائل ڈیرے کے اندر گئی، ایک میخ اور نیچو کو ہاتھ میں میخ، ابھی ہمارے یہاں جو میخ ہوتی ہے کیل، اس میں میخ میں اور کیل میں بہت بڑا فرق ہے، اردو میں پڑھ لینا ڈکشنری میں۔ میخ جو میخ ہوتی ہے اتنی بڑی ہوتی ہے، جو چکاٹوں کے بیچ میں لگاتے ہیں چکاٹوں کو ڈھکتے ہیں، اور تھوڑے کے ساتھ میخ اتنی بڑی ہوتی ہے، اور ایڈا بڑا سیدھے ایسے کیلے نے کی کرنا ہے، 1.5 انچ 2 انچ کم کرے گا نہیں کرے گا نا، اور دیکھیں نہیں کتنا بڑا، تو سسیرا کا سیڑھی ایڈا بڑا ہونا ہے، کون سردار ہے وڈے سر سردار آتے ہیں تے وڈے پیر گوارا دی یہ گوار ہوتے ہیں ان کے پاؤں تو بڑے بڑے ہوتے ہیں، اور جو سردار ہوتے ہیں ان کے سر بھی کیا ہوتے ہیں، یہ پنجابی محاورہ سکھوں کا ہے، سردار تو وہی ہے نا، وڈے سر سر بڑے سردار کے پاؤں بڑے گوار اردو جو بولتے ہیں، اور اس نے اتنا بڑا کی لیا اور اس کے لیے میخ کیا ہے ہاتھ میں لے کر دبے پاؤں اس کے پاس گئی اور میخ اس کی کن پٹی پر رکھ کر ایسی ٹھونکی کہ وہ پار ہو تھوڑا مارے 61 دن نال تے کیا ہو گیا، کیل لگ گیا اور زمین تک اس کو گاڑ دیا، کیونکہ وہ گہری نیند میں تھا، کیونکہ وہ خراٹے مار رہا تھا گہری، بس وہ بے ہوش ہو کر مر گیا، بے ہوش ہو کر مر گیا۔ ہاللیلویہ۔ ماں کی فتح، دبورا کی فتح، ماں میرے ساتھ جاتی ہے، دبورا تو میرے ساتھ جائے گی، وہ ماں ہے، ماں ہر جگہ جاتی ہے ساتھ بچے کی، ہر مشکل میں جاتی ہے، ماں جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور چھوٹا سا میں ایک اور بیان کروں، ماں نبی پیدا کرتی ہے، ماں کیا پیدا کرتی ہے، نبی۔ میں صرف بہت سارے ایسی مائیں ہیں جنہوں نے نبی پیدا کی، صرف ایک ماں کا ذکر کروں۔ آج ہم کئی دفعہ یہ کہتے ہیں، ہم بڑے مشکل حالات میں رہتے ہیں، ہم کرسچن ہیں، ہم بڑے مجبور ہیں، ہمیں جاب سے ملتی ہے، ہمیں یہ نہیں ملتا، ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہوتی ہے، ہمارے ساتھ یہ ہو جاتا ہے، ہمارے ساتھ وہ ہو جاتا ہے۔ اور بنی اسرائیل 430 سال تک غلامی میں رہ گئے، یہ 20 سال تھے، وہ کتنے سال مصر کی غلامی میں 430 سال تک، کیونکہ خدا نے ابراہیم کو پہلے کہہ دیا، خدا راہ دلانا چاہتا تھا۔ فرعون بادشاہ مر گیا، یہاں جو فرعون ہوا، فرعون بادشاہ کا لقب ہے، ان کے نام علیحدہ تھے، ٹھیک ہے۔ اور جب یہاں جو بادشاہ آیا فرعون، وہ یوسف کو نہیں جانتا اور ظلم و ستم اس سے بڑھا دی، اسے کہا کہ بنی اسرائیل قوم بہت زیادہ ہو گئی تھی، جب وہاں سے نکلے تقریباً 6 لاکھ کے قریب تھی، ان کی نسل کشی کی جائے،
لڑکے ان کو مار دیا جائے. خرید پہلا باب میں ہم جا کے پڑھ سکتے ہیں, وہاں پر دو مائیں جو دائیں ہیں, رحم دل ہے. کیسی ہے وہ؟ رحم دل ہے. ان دونوں دائیوں کو نام ہے یہاں پہ لکھا ہوا ہے, وقت 5ویں آیت پہلے باب کا 5ویں 6ویں آیت میں اس کا نام لکھا ہوا ہے دونوں دائیوں کا. اور بادشاہ کو بلاتا ہے, ان کو کہتا ہے, حکم جاری کرتا ہے کہ اگر لڑکے پیدا ہو تو ان کو کیا کر دیا جائے؟ مار دیا جائے. لڑکیاں ہو تو ان کو تاکہ نسل کشی ہو جائے. اور وہ رحم دل تھی. کیسی تھی؟ عورت تھی نا, بہن تھی, مائیں تھی, رحم دل تھی. اور وہ بچوں کو بچا لیتی تھی. اور کمپلین کی کہ تم لوگ بچوں کو کیوں نہیں مارتی؟ اس نے کہا کہ نہیں, جو عورتیں ہیں وہ بڑی مضبوط ہیں اور وہ بیٹھ کے بچہ خود جنم لیتی ہے. ہمارے جانے سے پہلے کیا ہو جاتی ہے؟ چل جاتی ہے. پھر حکم جاری کیا کہ ٹھیک ہے یہ مسئلہ ہے. تو پہلا باب اس کی آخری آیت کو آپ جا کے پڑھ سکتے ہیں, لاسٹ مسجد ہے, وہاں پہ بادشاہ ان کو حکم کرتا ہے کہ دیکھو اگر لڑکے پیدا ہو تو ان کو دریا میں ڈال کے بہا دو. ٹھیک ہے. دوسرے باب میں آپ دیکھیں 3 عورتوں کی بات کریں. ہمارے جان میں 3 عورتیں 3 کہانیاں تو کئی نے پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی؟ ہمارے زمانے میں تھی ہے 3 عورتیں 3 کہانیاں. یہاں بھی 3 عورتوں کی کہانی, روحانی کہانی. خدا زندگی کو تبدیل کر دینے والا خدا ہے. تو کیا ہوا؟ لاوی کی بیوی سے ایک بچہ پیدا ہوا. موسیٰ کی پیدائش ہوئی. جب بچہ پیدا ہوا تو اس کو کچھ عرصے تک ماں نے اور اس کی بہن نے چھپائے رکھا. اور جب اس کی آواز جانے لگی تو وہ مجبور ہو گئے. مریم اور اس کی ماں نے کہا, موسیٰ کی ماں نے, کہ چلو ہم ٹوکرا بناتے ہیں, اور ٹوکرا بنا کر اس کو دریا میں بہا دیا. جب بہا دیا تو اس کی بہن مریم جہیز کو دیکھتی جاتی ہے. وہاں پر فرعون کی بیٹی اپنی سہیلیوں کے ساتھ غسل کر رہی ہے. جب اس ٹوکرا دیکھتی کہتی لاؤ اس کو میرے پاس. اور جب ٹوکرا کھلا, میں بڑا دکھ سے بھرا ہوا تھا کہ اب رات کو اسٹڈی کر رہا تھا, سر ہو رہا تھا, چیخ کر رو رہا تھا, اوپر سے بند تھا, اپنی ماں کے لیے رو رہا تھا. تنہائی تھی, کوئی آواز, بہن کی بھی آواز نہیں آ رہی تھی. چیختی, اس نے کھولا تو رو رہا تھا. اس نے کہا یہ پرانی ہے, نکالا اس کو. اس کی بہن دیکھ رہی تھی, میرے بھائی کے ساتھ کیا کرتی ہے, اس کو مارتی ہے, کیا کرتی ہے. اس نے اس کو گود میں اٹھا لیا, اس کو پیار کیا, اس کو چپ کرایا. اور آپ پڑھیں دوسرا باب, اس کی 5ویں آیت, خروج دوسرا باب. یہاں پر آپ دیکھیں خدا فرعون کی بیٹی کے دل کو تبدیل کرتا ہے. یہ بھی عورت ہے. جب اس نے اسے کھولا تو لڑکے کو دیکھا اور وہ بچہ رو رہا تھا. وہ بچہ اس پر رحم آیا, اس پر کیا آیا؟ رحم رک آیا, جائے. اور کہنے لگی اس پر کیا آیا؟ رحم. فرعون کی بیٹی اور رحم دو متضاد. فرعون کا مطلب ظالم, ظلم کرنے والا. اس کے سامنے کوئی ٹھہر. اور کہنے لگی کہ کسی عبرانی کا بچہ ہے. اور جیسے ہی اس نے کھولا, رو رہا بیٹا. خدا کی آنکھیں کس پر ہے؟ موسیٰ. جو بچہ, ابھی تک موسیٰ کا نام نہیں رکھا, بچہ ہے, وہ دیکھ رہا ہے. خدا دیکھتا اپنے جس سے اس نے کام لینا ہے اس کی حفاظت کرتا ہے. اور موسیٰ کی بیٹی کے دل میں کیا ڈال دیا؟ رحم. کیونکہ ہمارا خدا رحیم و کریم, ترس اور رحم سے بھرا ہے. یہ بھی عورت ہے. کون ہے؟ میں نے بولا 3 عورتیں, ماں, موسیٰ کی بہن اور فرعون کی بیٹی. خدا تبدیل کر دینے والا خدا ہے. اس نے رحم ڈال دیا, تبدیلی آ گئی. اس نے اس کو لے لیا اور اس کو پیار کیا. جب مریم نے دیکھا کہ یہ پیار کر رہی ہے, وہ دوڑی ہوئی گئی, کہنے لگی کہ میں اس کی لیے دایا لاؤں.
हाँ, इसको ले जा, इसको क्या कर, ले जा और तय का बंदोबस्त कर। और वो उसकी माँ को ले आई। किसको ले आई? माँ को ले आई। और उसी की माँ उसको दूध पिला रही है। आमीन। कौन है? खुदा माँ को अपने बच्चे के पास लेकर जाता है। खुदा सब कुछ करने में काबिल है। फिर क्या हुआ? वो फरौन की बेटी ने क्या कहा? इसको अपने घर ले जा। आगे बढ़े, उसे क्या कहा? इसको अपने घर ले जा, जब तक ये बड़ा नहीं होता, उसको दूध पिला। और इसका मतलब ये है कि उसने उसका नाम क्या रखा? कब रखा? जब उसको वापस किया, जब वो बड़ा हो गया, जब उसको दूध छुड़ा दिया गया, जब उसको फरौन की बेटी को वापस किया, तो उसको कहा इसका नाम क्या है? मूसा। और मूसा का मतलब है पानी से निकला हुआ। हालेलुया। अब माँ का क्या करना था? दोबारा दुआ करती थी। गेस्टन की माँ दुआ करती थी अपने बेटे के लिए, और ये क्या करती थी? मरियम जो है मूसा की देखभाल करती, और उसके माँ उसको दूध पिलाती। और यह असूल था, खुदा ने बता रखा था कि जब मैं अपने बच्चों को दूध पिलाए, और 5 शरीयत की किताबें, कितनी किताबें? 5 शरीयत की किताबें, मर्द हो या औरत हो, 5 साल की उम्र से लेकर 10 साल की उम्र तक इन्होंने ज़बानी उसको हिफ्ज करना होता है। और इन्होंने शरीयत 5 किताबें हिफ्ज की हुई थी। और जब माँ दूध पिलाती थी तो उसके साथ शरीयत की तिलावत करती थी, और उस दूध के साथ कलाम उनकी जिंदगी में, इसके खून के अंदर मुंतकिल हो जाता था, और खून जज्बा मारता था। शरीयत जो उसके अंदर जाती थी, जज्बे से ममूर इसराइली होते थे। और ये परवरिश पा रहा है, आना जाना लगा, 40 साल तक अपनी माँ के साथ आता जाता रहा, मिलता जुलता रहा। और कलाम, तरबियत और तमाम इसराइली चीजें, उससे तमाम दस्तूर, तमाम आइन, तमाम कॉन्स्टिट्यूशन जो है इसने सीख लिए थे। यहाँ पर उसे शरीयत सीखी, दस्तूर सीखा, उसकी माँ ने सिखाया। आज जब माँ अपने बच्चों को आइन, दस्तूर, कॉन्स्टिट्यूशन, कुरान मुकद्दस नहीं सिखाती तो बेगैरती का शिकार हो जाते, वो शराबी बन जाते, वो जुआरी बन जाते, वो स्मगलर बन जाते, वो चोर बन जाते, वो ढाईगीर बन जाते, वो ठग बन जाते, वो झूठ बोलना शुरू कर देते, वो फ्रॉड करते। मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूं। माँ बाप जो है तंग आए होते हैं, बीवियां तंग आई होती हैं शराबी खामदों से, शराबी जुआरी खामदों से। माएँ अपने बेटों से तंग आई होती है, लेकिन जो माएँ उनको कलाम और तरबियत उनकी करती हैं तो वो नबी बनते हैं। क्या बनते हैं? गैरतमंद होते हैं। और लिखा है कि जब, अब उसको खुद पढ़ लीजिए चैप्टर क्या करता है। लिखा है जज्बा, खून जोश मारता है, माँ का दूध जोश मारता है। जब एक मिस्री जो इसराइली को मार रहा होता है, उसको भाई को मार रहा, कहता है मेरे भाई को क्यों मारता है? इसके अंदर कौन जोश मारा है? फरौन की बेटी का जोश? नो, मूसा की माँ की दूध का जोश मारता है, और वो मिस्री को मार देता है, उसको छुड़ा देता है। उसके बाद फिर दोनों भाई इसराइली लड़ रहे होते हैं। वो कहते हैं क्यों लड़ते तुम भाई? और वो क्या कहता है? तूने जिस तरह से मिस्री को मारा तो मुझे भी मार के दे। इस पर वो डर जाता है कि सारी दुनिया को क्या होगा पता, वो सब भाग जाता है, मध्यान हो जाता है। मध्यान की लड़कियों से, जिसकी बहुत सारी लड़कियां होती हैं, 10-11 उसके बच्चे हैं, उनमें से एक के साथ उसकी शादी हो जाती है, वहां वो परवरिश होता है, और एक इस्राइल का लीडर बनता है, एक नबी बनता है, और खुदा से बातें करने वाला बनता है, खुदा को देखने के लिए तरसता है। खुदा कहता तू मेरे चेहरा नहीं देख सकता, तू मुझे गुजरते हुए देख सकता, क्योंकि मैं आंख हूं। ऐसी माओ के बातन से नबी पैदा होते हैं, ऐसी माओ के बातन से लीडर पैदा होते हैं,
ایسی ماں کے باطن سے دورہ پیدا ہوتی ہے، ایسی ماں کے باطن سے برق پیدا ہوتے ہیں، ایسی ماں کے باطن سے جائز پیدا ہوتے ہیں، ایسی ماں کے باطن سے جو ہے بگڑا ہوا جو ہے کرسچن پیدا ہوتا ہے، اور مدر آف پریئر سے جو ہے وہ ایک بڑا فادر بن جاتا ہے، ایک بہت بڑا خادم بن جاتا ہے۔ میں نے کہا تو نہیں 4 ماہیں بتاؤں گا، 3 ماہیں ہم نے دیکھ لی، چوتھی ماں میں آتا ہوں متی کی انجیل 12واں باب 46 سے 48 آیت۔ میں زبانی بول دیتا ہوں لیکن 48 آیت آپ پڑھ لینا۔ وہ کیا ہے؟ ماں کی بات ہے۔ کس کی بات ہے؟ ماں کی بات ہے۔ ایک منٹ، ماں کی بات ہے۔ خداوند یسوع مسیح پریچنگ کر رہے ہیں گھر کے اندر، باہر مقدسہ مریم اور اس کے بھائی آتے ہیں اور ایک شخص کو کہتے ہیں کہ یسوع مسیح کو کہو کہ تیری ماں اور تیرے بھائی تجھ کو ملنے کے لیے آئے ہیں۔ پڑھے بھی کیا جواب آتا ہے کہ جب وہ بھیڑ سے یہ کہہ ہی رہا تھا تو دیکھو اس کی ماں اور بھائی باہر کھڑے تھے اور اس سے بات کرنا چاہتے تھے۔ کسی نے اس سے کہا دیکھ تیری ماں اور تیرے بھائی باہر کھڑے ہیں اور تجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ اس نے خبر دینے والے کو جواب دیا، خبر سے لے کر آیا تھا، اس کا جواب کیا دیا سنے؟ کون ہے میری ماں؟ کون ہے میری ماں؟ اور کون ہے میرے بھائی؟ کون ہے میرے بھائی؟ اور اپنے شاگردوں کی طرف ہاتھ بڑھا کر کہا، ایک منٹ، اپنے شاگردوں کی طرف ہاتھ بڑھا کر کہا، دیکھو میری ماں، دیکھو میری ماں اور میرے بھائی یہ ہے۔ کون ہے وہ؟ ایک منٹ، کون ہے وہ میری ماں، میری بہن، میرے بھائی ہیں جو میرے آسمانی خدا باپ کی مرضی پر